बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उसामा खालिद। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। सुल्तान महमद की तारीख के साथ जुड़े हुए एक और तारीखी किरदार जिनका नाम है जहानोस पाशा। आज की वीडियो है जहानोस पाशा के किरदार पे कि जहानोस पाशा की तारीखी तौर पर क्या वैल्यू थी और उनकी हिस्ट्री क्या थी। उसी हवाले से आज की वीडियो में बात की जाएगी और मतलब वो बेसिकली पैदा ईसाई हुए थे या जिस तरह भी हुए थे वो तमाम चीज़ें स्लाइड्स में शेयर की जाएंगी। और उसके साथ साथ जब फतह के बाद उनको ग्रैंड वज़ीर बनाया गया और सुल्तान महमद के जब वो सुल्तान बने तो उसके बाद उनको सेकंड वज़ीर बनाया गया। ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में शेयर की जाएंगी। बहुत से लोग इन जो है चीज़ों से पहले से ही वाकिफ़ होंगे, लेकिन मैं जब भी किसी किरदार पे वीडियो बनाता हूं तो कोशिश करता हूं कि उसके तमाम एस्पेक्ट्स को ही कवर किया जाए। तो आज की वीडियो में भी ये तमाम चीज़ें कवर करने की कोशिश की जाएगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ जो हैं वो मिलती रहें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की स्लाइड्स की जानिब और देखते हैं कि इसमें क्या मालूमात दी जा रही है। तो जहानोस पाशा या ये कहने के जहान पाशा जो कि 1426 में पैदा हुए और 1469 में वफ़ात पा गए, जो कि एक अल्बानियन ओस्मानी फ़ौजी कमांडर थे। और उनके जो है वो कबूतान पाशा के भी उनके पास एक रैंक है जो कि मतलब उस्मानी नेवी के पाशा होते हैं, और एक उनके पास हाईएस्ट मिलिट्री रैंक भी है, ग्रैंड वज़ीर भी थे सुल्तान महमद दोम के दौर पर। और ओरिजिनली उनकी बात की जाए तो वो एक ईसाई थे जो कि बाद में इस्लाम में कन्वर्ट हुए थे दफ्शिरमे सिस्टम से, जो कि एक सिस्टम था, एक निज़ाम था जिसके ज़रिए से ईसाई या कैथोलिक बच्चों को मुसलमान बनाया जाता था उस्मानी सल्तनत के दौर में। और वो मुसलमान बने और किसी तरह से जानिसारीज़ के साथ मिलकर वो मुख्तलिफ़ मरतबों तक पहुँचते गए और एक प्रोमिनेंट मिलिट्री कमांडर बन गए थे सुल्तान महमद के। और एक लाला भी थे सुल्तान के, मतलब कि उनको मशवरा देने वाले भी थे, उनके मेंटोर भी थे, ट्यूटर भी थे, और उनको काउंसलिंग भी करते थे और उनकी हिफाजत भी करते थे। यानी कि तमाम ये चीज़ें वो इकट्ठे ही एक अकेला इंसान सुल्तान महमद के लिए ये तमाम जो है वो खिदमात सर अंजाम देते थे। उन्होंने अपने राइवल को और पुराने ग्रैंड वज़ीर जानदारली खलील पाशा को भी उनके मर्तबे से हटाकर और वहाँ पर सुल्तान जो कुस्तुनतुनिया की फ़तह के बाद जो है वो वहाँ पर जो है वो ग्रैंड वज़ीर बने थे। और उसके बाद जो है वो थिसैली ऑफ मैकेडोनिया में वो गवर्नर भी रहे थे और इस तरह से भी उन्होंने सल्तनत उस्मानिया में खिदमात सर अंजाम दी थी। इसके बाद जो है वो कहा जाता है कि ओरिजिनली वो कैथोलिक थे यानी कि ईसाई थे और अल्बानिया से उनका तल्लुक़ था। कुछ सोर्सेज ये बात भी मेंशन करती हैं कि वो अल्बानिया के नोबल यानी कि वहाँ के जो कुछ बड़े मर्तबे के लोग हैं उनमें शामिल थे, लाइक आप कह लें सिकंदर बेग या हमज़ा कस्त्रियोती। तो मेजर ऑफ सोर्सेज यही कहती हैं कि वो अल्बानिया से थे, लेकिन कुछ लोग ये अभी भी कहते हैं कि वो सर्ब या ग्रीक या साउथ स्लेविक या अननोन रिलीजन से ओरिजिन से ताल्लुक़ रखते थे। और उसके बाद ज़ाहिर सी बात है वो मुस्लिम बने थे। बाद में जब जो है वो कैथोलिक बच्चों को मुसलमान बनाया गया तो उसी अमल में वो भी मुसलमान बने थे। और वक्फिया में यानी कि उनके फाउंडेशन में इनका नाम जो है वो इस तरह से लिखा हुआ है कि जहानोस इब्न अब्दुल्ला, यानी कि जिस मदरसे में वो तालीम हासिल करते थे वहाँ पर उनका नाम जहानोस इब्न अब्दुल्ला लिखा हुआ है, जिसका जो इस बात की निशानदेही करता है कि वो दफ्शिरमे ओरिजिन से ही उनका ताल्लुक़ था। और अगर एक और अहम नुक्ते की बात की जाए तो जब सुल्तान महमद को 1446 में जिला वतन किया गया था यानी कि मनीसा के इलाकों की जानब भेजा गया था, तो तब जहानोस पाशा ने उनको कंपनी दी थी और उनके साथ गए थे। इस जिला वतनी में उन्होंने सुल्तान महमद का साथ दिया था। तो ये वाक़या भी उनके बारे में लिखा हुआ है तारीख़ में। सुल्तान महमद जब मतलब दूसरी दफ़ा सुल्तान बने और तख्त पर दोबारा बैठे यानी कि 18 फरवरी 1451 में, तो तब उन्होंने जानदारली खलील पाशा को
پہلا اپنا وزیر بنا دیا، یعنی کہ گرینڈ وزیر، حالانکہ ان کے ساتھ کچھ انبن تھی، یعنی کہ کچھ ان کے معاملوں میں اختلافات تھے، اور زانوس پاشا کو تیسرے وزیر سے دوسرا وزیر بنا دیا۔ خلیل پاشا کو بیسیکلی 1439 میں پہلا وزیر بنایا گیا، جب اسحاق پاشا کو ڈیموٹ کیا گیا تھا، یعنی کہ ان کو اس مرتبے سے ہٹایا گیا تھا، اور زانوس جو تھے وہ ان سے چھوٹے بھی تھے، لیکن ان کو اس بات کی تھوڑی سی مطلب ان کے دل میں تھا کہ میں گرینڈ وزیر کیوں نہیں بنا۔ اگر فتح قسطنطنیہ کی بات کی جائے تو باشی بزرگ جو ہیں وہ فرنٹ یعنی کہ پہلے والی صفوں میں کچھ جو ہے وہ شامل ہوئے، اور اس طرح کے بہت سارے جو ٹروپس ہیں یا بہت سارے فوجی مطلب ایک کہہ لیں کہ فوجی گروہ ہیں وہ زانوس پاشا کے کمان میں ہی دیے گئے تھے، اور عثمانیوں نے مطلب کہ انہوں نے دیوار کو توڑنے کے لیے نیچے سے ایک سرنگ بنانا بھی شروع کی تھی، اور مئی سے 25 مئی تک، اور اس میں بہت زیادہ جو مائنرز تھے وہ جرمن علاقوں سے تعلق رکھتے تھے، اور وہ تمام بھی زانوس پاشا کے انڈر ہی کام کر رہے تھے، جبکہ ان میں سے بہت ساروں کا تعلق سربیا کے علاقوں سے بھی تھا، یعنی کہ یہ تمام فوجیں جو ہیں یا اس طرح کے تمام جو گروہ ہیں وہ زانوس پاشا کی کمانڈ میں دیے گئے تھے جب محاصرہ کیا گیا تھا قسطنطنیہ کا۔ تو اس طرح سے انہوں نے قسطنطنیہ کے محاصرے میں اپنی شراکت کی تھی۔ اس کے بعد جو ہے وہ جب عثمانی سلطنت نے وہ قسطنطنیہ کو اپنے قبضے میں لے لیا تو سلطان نے زانوس پاشا کو ایک حکم دیا کہ گلاتا کی جانب بڑھیں، یعنی کہ وہاں پر فوج لے کر جائیں تاکہ بازنطینی جو بحری جہاز ہیں وہ وہاں پر مطلب کہ قسطنطنیہ کی جانب جو ہے وہ روانہ نہ ہو سکے۔ خلیل پاشا کے جو بازنطینیوں کے ساتھ کولابریشن کا قصہ ہے وہ بھی کہا جاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ زانوس پاشا کے ارد گرد جو لوگ تھے انہوں نے ہی اس بات کو پھیلایا تھا۔ اب اس بات میں کتنی حقیقت ہے یہ ہمیں ہو سکتا ہے کہ سلطان محمد والی سیریز میں دیکھنے کو مل جائے۔ زانوس پاشا نے خلیل پاشا کو گرینڈ وزیر کے مرتبے کے لیے سکسیڈ کیا، اور 1456 میں زانوس پاشا کو مطلب ایک جو ان کو شکست ہوئی تھی اس کی وجہ سے ان کو بلی کا بکرا بنا دیا گیا تھا، اور زانوس پاشا کی جو بیٹی ہے اور ان کو دونوں کو یہاں سے مطلب کہ قسطنطنیہ سے ان کو جلا وطن کر دیا گیا تھا اور سلطان کے حرم سے بھی نکال دیا گیا تھا، اور بیلی قصر کے علاقوں میں انہوں نے مطلب وہاں پر وہ گئے تھے جہاں پر ان کی کچھ پراپرٹی تھی، اور 1459 میں زانوس پاشا واپس آئے اور کپوتان پاشا بن گئے اور عثمانی نیوی کے، اور اگلے ہی سال وہ جو ہے وہ تھیسیلی آف میکڈونیا کے گورنر بھی بن گئے۔ تو یہ تھی زانوس پاشا کی ایک مختصر سی تاریخ جس میں زانوس پاشا کے کردار کے حوالے سے کچھ معلومات میں نے ایڈ کی ہیں، اور کچھ معلومات آپ سلطان محمد والی سیریز میں دیکھ بھی سکتے ہیں، اور آنے والے دوسرے سیزن میں بھی ان کے بارے میں معلومات آپ کو مل جائیں گی جب ان کے کردار کے بارے میں کچھ چیزیں مزید دکھائی جائیں گی۔ اس کے علاوہ آج کی ویڈیو یہیں پر ختم کرتے ہیں، اور اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کریے گا، ویڈیو کو لائک کریں اور اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو تمام نئی ویڈیوز کی اپڈیٹس ملتی رہیں۔ ملتے ہیں بہت جلد نئی ویڈیوز کے ساتھ، نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔